अमेरिका में इमरान खान की रिहाई और आर्मी चीफ पर पाबंदी से मुतल्लिक एक बिल पेश हुआ है जो बहुत अहमियत का हामिल है। कौन कहता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी को सियासत नहीं आती? आज बिलावल का बोल बाला हो गया है। अमेरिका अफगान तालिबान के सामने लेट गया है। बिलाखिर वो मुतालबा भी मान लिया है जिससे मुतल्लिक अफगान तालिबान कभी सोच नहीं सकते थे। 10 साबिक अरकान असेंबली नाअहल हो गए हैं। मारंग बलोच जेल में किस हाल में है? नवाज लीग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ गेम खेल रही है, वहां बिलावल ने भी पत्ता खेल दिया है। पीपल्स पार्टी जिन तनाजीम को तांगा पार्टियां कह रही थी, बिलाखिर वफाक ने उनकी सुन ली। सनान कुरैशी ने भी ऐसा पत्ता खेला है जो कि तारीखी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए टफ टाइम साबित हो सकता है। आज का पॉडकास्ट बहुत दिलचस्प होने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी सभी वीडियोस आप तक बासानी तरीके से पहुंचती रहें। अमेरिकी कांग्रेस में पाकिस्तान के साबिक वजीर आजम इमरान खान की रिहाई और मुल्क में जमहूरियत की बहाली से मुतल्लिक एक बिल पेश किया गया है और पाकिस्तान की सियासी और अस्करी क़यादत की अमेरिका आमद पर पाबंदी को भी इस बिल का एक अहम हिस्सा बनाया गया है। इस बिल में दर्ज है कि ऐसी मखसूस बैरूनी शख्सियात पर पाबंदी आयद की जाए जो पाकिस्तान में सियासी हरीफों को कैद करने और उनके खिलाफ कार्रवाइयों में मुलव्वस है। इस बिल के हवाले से रिपब्लिकन रुकन जो विल्सन का मुतालबा है कि वीज़े पर पाबंदी के जरिए पाकिस्तान की फौजी क़यादत पर दबाव डाला जाए ताकि पाकिस्तान में जमहूरियत की बहाली और इमरान खान की रिहाई मुमकिन हो सके। दूसरी जानब हुकूमत ने बिलावल की बात मान ली है। अब बिलावल भुट्टो जरदारी बानी पीटीआई यानी इमरान खान साहब से मुज़ाकरात करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत को यह पेशकश की थी कि वो बानी पीटीआई इमरान खान साहब से बातचीत करना चाहते हैं यानी मुज़ाकरात करना चाहते हैं। राना सनाउल्लाह के मुताबिक चूंकि बिलावल भुट्टो जरदारी वफाकी हुकूमत का हिस्सा है, इसलिए यह फैसला किया गया है कि बिलावल को इमरान खान साहब से मुज़ाकरात की इजाजत दी जाए। अब देखते हैं कि बिलावल साहब कब अपनी टीम की हमरा अडियाला का रुख करते हैं। चूंकि अगर इमरान खान से डायरेक्ट बातचीत नहीं होगी तो कुछ भी हासिल नहीं होगा। अगर इमरान खान साहब से मुज़ाकरात होते हैं तो सूरत में कौमी सलामती कमेटी का इजलास दोबारा भी हो सकता है, क्योंकि इससे पहले वाले इजलास में पीटीआई और दीगर अपोजिशन जमातों के लोग शरीक नहीं थे। अब ये अलग बात है कि इमरान खान साहब बिलावल से मुज़ाकरात करते भी हैं या नहीं, क्योंकि वो पहले ही कह चुके हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नवाज से किसी भी किस्म की डील या मुज़ाकरात नहीं करेंगे। मुस्लिम लीग नवाज ने क्या पत्ता खेला है? राना सनाउल्लाह भी जानते हैं कि इमरान खान साहब ने नहीं मानना। अगर वो मान गए तो ये हुकूमत की कामयाबी होगी और अगर नहीं माने तो ये बिलावल की नाकामी होगी, क्योंकि पेशकश बिलावल भुट्टो जरदारी ने की थी। कामयाब हो गए तो हुकूमत क्रेडिट लेगी, अगर नाकाम हो गए तो सारा मलबा बिलावल भुट्टो जरदारी पर डाल दिया जाएगा। वैसे देखें ना, बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या कमाल का पत्ता खेला है। कौन कहता है कि बिलावल को सियासत नहीं आती? अब बिलावल ये लॉबिंग कर रहे हैं कि अगर मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत चली जाती है, अगर पीटीआई चेयरमैन और ताकतवर कुव्वतों के दरमियान मामला तय पा जाते हैं, चूंकि अमेरिका भी मुदाखलत शुरू कर चुका है, तो उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने लिए ग्राउंड बना रही है। अगर इमरान खान साहब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की बात मान लेते हैं तो कल को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मिलकर हुकूमत का हिस्सा या हुकूमत कर सकती है। अब देखिए ना, पीपल्स पार्टी सिंध में अपनी मुखालिफ जमातों को तांगा पार्टी कह रही थी। सीएम साहब कह रहे थे कि केनाल के खिलाफ एहतजाज करने वाले लोग डरे हुए हैं, लेकिन आज राना सनाउल्लाह कह रहे थे कि पीपल्स पार्टी खुद डरी हुई है। सच पूछे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत से लोग केनाल के इशू पर अपनी क़यादत के फैसले से राजी नहीं है। नबील गबोल और निसार खड़ो साहब की बात अगर आप गौर से सुनेंगे तो वो बहुत बेजार हो चुके हैं, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मुंतखब नुमाइंदगान से अब वोटर्स सख्त सवाल कर रहे हैं और ये केनाल्स का मामला इतना संजीदा हो चुका है कि अब आम से आम लोग भी, आम से आम शहरी भी ये समझ चुके हैं कि पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत का हिस्सा भी है और एहतजाज का ढोंग भी कर रही है। अब अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने केनाल्स का मामला हल नहीं किया या करवाया तो बहुत से लोग जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए बहुत अहमियत रखते हैं वो पार्टी छोड़ देंगे या फिर फट पड़ेंगे। इन तमाम लोगों से अब बर्दाश्त नहीं हो रहा। अब देखते हैं क्या होता है, पीपल्स पार्टी क़यादत क्या फैसला करती है। बहरहाल इलेक्शन कमीशन ने आरिफ मुस्तफ़ा जतोई समेत सिंध और बलोचिस्तान के साथ साथ और कौमी असेंबली के 10 साबिक MNAs को नाअहल करार दे दिया है। अब वो आम सेनेट या ज़मनी इलेक्शन में
حصہ نہیں لے سکتے۔ الیکشن کمیشن نے 2022-23 میں احساسوں کی تفصیلات جمع نہ کرانے سے متعلق کیس کا فیصلہ جاری کرتے ہوئے قومی اسمبلی کے 10 سابق ارکان کو نااہل قرار دیا۔ فیصلے میں سندھ اور بلوچستان اسمبلی کے ساتھ ساتھ سابق ممبران کو بھی نااہل قرار دیا گیا ہے۔ سابق ارکان قومی اسمبلی خرم دستگیر خان، محسن نواز رانجھا، محمد عادل رانا، محمد اسحاق خان، اس کے علاوہ دیگر لوگوں کو بھی نااہل قرار دیا گیا ہے۔ اب تھوڑی مارنگ بلوچ کی بات ہو جائے۔ بلوچ یکجہتی کمیٹی کی سربراہ ڈاکٹر مارنگ بلوچ سے متعلق ہائی کورٹ نے اہم فیصلہ دیا تھا۔ عدالت نے مارنگ بلوچ سے ان کی بہن نادیہ بلوچ کی ملاقات کی اجازت دی تھی۔ بہنوں نے جیل میں ملاقات کی لیکن انہیں 3 گھنٹے تک انتظار کروایا گیا۔ اس کے بعد نادیہ بلوچ نے الزام عائد کیا کہ مارنگ بلوچ کو اور ان کی ساتھیوں کو الگ الگ سیل میں رکھا گیا ہے اور انہیں جیل میں ہراساں بھی کیا جا رہا ہے۔ نادیہ بلوچ کے مطابق مارنگ بلوچ کو عام قیدیوں جیسا کھانا مل رہا ہے، لیکن وہ ایک سیاسی قیدی ہے، اس لیے وہ فیسلٹیز بھی ڈیزرو کرتی ہے جو کہ ایک سیاسی قیدی کو ملنی چاہیے۔ اصل میں مارنگ بلوچ کے ورثاء یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ انہیں جیل کا کھانا دینے کے بجائے گھر کا کھانا دینے کی اجازت دینی چاہیے۔ ویسے ہم نے دیکھا ہے کہ سیاسی قیدیوں کو حکومت گھر کا کھانا کھانے کی اجازت دیتی ہے۔ مارنگ بلوچ کے معاملے پر بھی حکومت کو کچھ نرمی کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ صدر ٹرمپ نے افغانستان کے عسکریت پسند گروہ حقانی نیٹ ورک کے سربراہ سراج الدین حقانی سمیت دیگر سینئر رہنماؤں کے سروں کی قیمت کے نام پر جو رقم مقرر کی تھی، اب وہ فیصلہ ہٹا دیا ہے، وہ رقم ہٹا دی گئی ہے۔ یہ فیصلہ امریکی صدر ٹرمپ کے دوسرے دور حکومت کے چند ہفتے بعد اور خصوصاً اس واقعے کے چند روز بعد سامنے آیا جب امریکی حکام نے کابل میں طالبان حکومت سے ایک امریکی سیاح کی رہائی کے لیے ملاقات کی تھی۔ یاد رہے کہ سراج الدین حقانی افغانستان میں طالبان حکومت میں وزیر داخلہ بھی ہیں۔ اس پیش رفت کو موجودہ تناظر میں ایک اہم پیش رفت کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ افغان طالبان امریکہ سے بات منوا رہے ہیں، لیکن پاکستان امریکہ کی کئی مطالبات ماننے کے باوجود ڈاکٹر عافیہ صدیقی کو پاکستان نہیں لا پایا ہے۔ آخر میں شہید بشیر خان قریشی کے بیٹے سنان خان قریشی پر بات کرتے ہیں۔ سنان خان قریشی نے عید کے دن تمام پریس کلبز اور دیگر مقامات پر احتجاج کا اعلان کیا ہے۔ چونکہ عید کے دن سرکاری دفاتر بند ہوتے ہیں، اگر لوگ عید نماز کے بعد جس کم کی کال پر احتجاج کرتے ہیں تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑا پریشر ڈیولپ ہو سکتا ہے۔ دریا سندھ سے کینال نکالے جانے کے خلاف اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی، JUIFA، قوم پرست تناظیم، قومی عوامی تحریک، سندھیانی تحریک اور دیگر سیاسی سماجی تناظیم کے پلیٹ فارم سے احتجاج ہو رہے ہیں۔ مسلم لیگ نواز کل تک جن مظاہرین کو شرپسند کہہ رہی تھی، آج رانا ثناء اللہ ان سے بات کرنے کو تیار ہے۔ رانا ثناء اللہ کے مطابق پیپلز پارٹی اور سندھ کے لوگ جیسا چاہیں گے ویسا ہوگا۔ اگر سندھ کے لوگ اور پاکستان پیپلز پارٹی نہیں چاہتے کہ کینال بنے تو نہیں بنے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ رانا ثناء اللہ کا یہ موقف ذاتی تھا یا پارٹی پالیسی تھی۔ اگر پارٹی پالیسی تھی تو مجھے نہیں لگتا کہ مسلم لیگ نواز رانا ثناء اللہ کی بات مانے گی۔ سچ پوچھیں تو مجھے نہیں لگتا کہ مریم نواز صاحبہ رانا ثناء اللہ صاحب کی بات مانے گی، چونکہ کینالز پر کام ہو رہا ہے، بڑی تیزی سے ہو رہا ہے۔ وفاقی حکومت اگر سندھ کے معاملات کو اس طرح نظر انداز کرتی ہے، اب تو رانا ثناء اللہ کے مطابق وہ سمجھ چکے ہیں کہ جو سندھ میں پروٹیسٹ ہو رہے ہیں، پیپلز پارٹی نے تو صرف کل احتجاج کیا ہے، اس سے پہلے بھی ہزاروں لوگ سڑکوں پر ہیں، یہ بہت بڑی ٹینشن کھڑی کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا پوڈ کاسٹ، امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گا۔ اگر پسند آئے تو ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹس کریں، تاکہ ہمارا اور آپ کا ساتھ یوں ہی برقرار رہ سکے۔